सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम। अल्लाह अकबर। खुशकिस्मत है वो बंदा, खुशकिस्मत है वो बंदा, है जी, खुशकिस्मत है वो बंदा जो सूरह यासीन को पढ़े, क्योंकि सूरह यासीन कुरान पाक का दिल है। और सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम, एक गिलास आपके पास पानी होना चाहिए बस। मैं कहता हूं कि अल्लाह की जात आपको उस कुएं से निकाल के बाहर निकालेगी जहां पर आप फंस चुके हैं, जहां पर आपकी जिंदगी ने डेरे डाल दिए हैं। कुआं किसे कह रहा हूं मैं? पानी वाले कुएं को नहीं कह रहा, पानी को तो दुनिया तरस गई है और साइंसदान कह रहे हैं कि पानी की कमी हो रही है दुनिया में। वो कुआं मैं कह रहा हूं, वो मुसीबतों का, वो मुसीबतों की जड़ जिसमें दुनिया गिरी हुई है, परेशानियों में, तकलीफों में, मुसीबतों में, रिज़्क के जो मालो जान में बंदे की तंगियां आ चुकी हैं, रिज़्क की कमियां आ चुकी हैं, वो सारी कमियां इंशाल्लाह चुटकी बजाते हुए खत्म होंगी, क्योंकि कुरान पाक का जो दिल है वो सूरह यासीन है। सूरह यासीन में ये है कि देखिए, आप गौर करें कि अगर बंदा मर रहा है, अब जहां पर मैं ये कहना चाहता हूं कि बंदा मर रहा है, तकलीफ में है, फड़क रहा है, ठीक है, तो उस वक्त भी हुक्म है कि यहां जो बंदा वफात पाने के करीब है, सूरह यासीन को पढ़ो। तो गौर कीजिए, जिंदगी में भी तो बंदा फड़क रहा होता है, तड़प रहा होता है, तो अगर मरते हुए बंदे को अल्लाह ताला आराम दे इस सूरत की वजह से, इस कुरान के दिल की वजह से, और इस कुरान की सूरत का दिल है सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम, तो सोचिए कि जीते जी बंदे जो हैं, बंदा तड़प रहा है, फड़क रहा है, उस वक्त रब्बे कायनात उस सूरत के सदके उसे आराम देता है, जो कि दिल है कुरान पाक का, और इसका दिल है सूरह यासीन सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम की रिवायत। तो दोस्तों, एक हदीस का मफहूम बता रहा हूं कि जो लोग अपने वलदैन की ज़ियारत करना चाहें, जो वफात पा चुके हों, तो रोज उनको सोते वक्त सूरह यासीन की तिलावत करके उनको इस साले सवाब करे। तो जो बंदा अपनी वलदैन की ज़ियारत करना चाहे वो रोज आदत बना ले, एक बार सूरह यासीन पढ़े, चंद दिन में उसके वलदैन अगर वफात शुदा है अल्लाह उनकी मगफरत फरमाए, अगर जिंदा है अल्लाह उनको सेहत और जिंदगी दे, आप उनकी ज़ियारत कर सकते हैं। अपने मुर्दों को ये बख्शा करो, और यहां पर ये सोचो कि बंदे जो दुनिया में तकलीफ, गुर्बत से निजात और परेशानियों से निजात के लिए ये अमल करना चाहते हैं, वो एक चीज पर गौर करें। वो चीज क्या है कि अगर बंदा, हदीस में है कि जब आपका कोई बंदा, आपका कोई प्यारा वफात के करीब हो, जान किन्नी की हालत में हो, उसकी जान कब्ज करने की कफियात नजर आना शुरू हो जाए और वो तकलीफ में हो और उसकी रूह कब्ज ना हो रही हो, खत्म ना हो रहा हो, जरा फौत तो उसने होना है, ठीक है, तो उसकी आसानी के लिए सूरह यासीन पढ़ो। एक बात मुझे आपने बतानी है कमेंट में दोस्तों, एक बात, कि अगर मरता हुआ बंदा अल्लाह ताला उसको आराम बख्श दे तो जीते जी बंदा क्यों तकलीफ में रहेगा, है जी। तो मैं आज आपको सूरह यासीन का ये फायदा बताने लगा हूं कि उसकी एक आयत है सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम, सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम, सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम, सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम। इस आयत के सदके एक गिलास आपके पास पानी होगा, ठीक है जी, इस पर आपने फूंक मार देनी है, और इसको कैसे इस्तेमाल करना है इंशाअल्लाह ताला, जादू टूना, नजरे बद, परेशानियां, गुर्बतें, नौकरी नहीं मिलती, नौकरी मिले, कोई बंदे की कोई हाजत पूरी नहीं होती, हाजत पूरी हो, कोई आपका काम फंसा हुआ है वो पूरा नहीं होता, वो पूरा हो, तो उसके लिए मैं आपको एक शानदार अमल दूंगा, ऐसा अमल कि जिसके करने के बाद इंशाल्लाह आप मुझे, मैं मुंह पर आपको हाथ देकर कह रहा हूं कि आप हाथ नहीं उठाओगे, आप झोली उठा के मुझे दुआ दोगे कि इमरान भाई आपने वाकई एक ऐसा अमल बताया कि जिसके बाद, जिसके करने से हमारी जिंदगी आसान हो गई है। तो दोस्तों, आप अमल सुनने, ज्यादा बात नहीं करता, हाँ इससे पहले गुजारिश है कि अमल की खास जिसे इजाजत चाहिए वो वीडियो कमेंट सेक्शन में अपना नाम लिख दे, बता दे, एक लाइक कर दे, बस। जो वीडियो पूरी देख गया उसको अमल की अब इजाजत है, कोई चंदा नजराना नहीं, ना मैं जवाब दे सका आपको कमेंट का, फिर भी आपको इजाजत है। दोस्तों, एक बात याद रखिए
کہ جب آپ یہ عمل کر رہے ہو نا تو آپ کے دل میں یہ ایک نیت ہونی چاہیے کہ دینے والی ذات کون ہے؟ رب کائنات. دینے والی ذات کون ہے؟ رب آدم. ٹھیک ہے، بڑھ کر عرش اعظم سے، وہ مٹی جس پہ آقا ہے. اور کس کے صدقے دے رہے ہیں؟ وہ آقا کائنات حضرت محمد مصطفیٰ حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم مانگ رہے ہیں. ہے بڑھ کر عرش اعظم سے، وہ مٹی جس پہ آقا ہے. ادب اس کا میں کیا سمجھوں، وہی سمجھے جو داتا ہے. غلاموں سر کو جھکلاؤ، مدینہ یاد آیا ہے. دینے والی ذات کیا ہے؟ اللہ کی ذات. اور صدقے کس کے مانگتے ہیں؟ نبی پاک کے. اللہ تعالیٰ کا ایک حدیث ہے، ایک بات یاد رکھیے کہ حدیث ہوتی ہے وہ جو نبی پاک کا فرمان ہے، اور قرآن وہ ہے جو اللہ کا فرمان ہے. لیکن جو اللہ کا فرمان ہے لیکن قرآن میں نہ ہو اسے بھی حدیث کہتے ہیں. لیکن کیا؟ حدیث قدسی. ایک حدیث قدسی ہے کہ اے نبی، اگر ہم نے تجھے پیدا نہ کرنا ہوتا تو دنیا و عالم میں ہم کچھ بھی پیدا نہ کرتے. تو دوستو عمل اب سنیں. ٹھیک ہے، لائک تو مجھے امید ہے آپ نے کر دیا ہوگا، کمنٹ بھی کر دیں اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ پریشانیوں تکلیفوں سے نکل آئیں. ٹھیک ہے جی، ڈن ہو گیا. آپ نماز مغرب یا نماز عشاء کے بعد ایک مرتبہ اگر سورہ یاسین پوری پڑھ سکیں تو پڑھیں، ورنہ سورہ یاسین کی آیت ہے سلام قولا من رب الرحیم. کیا؟ سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم. 33 مرتبہ، صرف 33 مرتبہ پڑھیں. اول اور آخر درود پڑھ لیں، درود پاک کوئی بھی پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں. ایک بات یاد رکھیے، صلی اللہ علیہ وسلم نہ پڑھا کیجئے. کیا پڑھا کیجئے؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کیونکہ جو نبی پاک کی آل پر سلام نہ بھیجے پھر مقصد سارے ختم ہو گئے نا. یعنی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضور کی آل پر بھی درود و پاک. اول و آخر درود پڑھیں. ٹھیک ہے، 33 مرتبہ. سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم. پھونک ماری اور دیکھیں پی لیا پانی. پانی پیئیں، اپنے بچوں کو پلا دیں، اپنے گھر میں جو خواتین و حضرات جو بھی رہتے ہیں ان کو پلائیں. اور یہ جو پانی کے تھوڑے سے قطرے ہیں، یہ اپنی آپ نے یہ دیکھیں قطرے اس طرح نکال کے اپنے بٹوے پہ یا اس جگہ پر جس جگہ پہ آپ دیکھیں. ایک بات بتاؤں گا آپ کو، پیسوں میں برکت دینی ہے، تجوری میں جس پر برکت آپ چاہتے ہو نا اس پر ہلکا سا اس طرح ترکاؤ کر دیں. یہ دیکھ لیں بس. انشاءاللہ یہ عمل بنا لیں اپنی زندگی کا حصہ. جب بھی آپ برکتیں دیکھنا چاہیں، آپ اپنے بٹوے بھرے دیکھنا چاہیں، آپ اپنے جیبوں کو بھرا دیکھنا چاہیں، اپنی تنگیوں پریشانیوں سے نجات دیکھنا چاہیں تو ایک عمل کر کے دیکھیں. وہ عمل کیا ہے؟ سلام قول من رب الرحیم. کسی بھی نماز کے بعد، کسی نہیں، مغرب اور عشاء کی نماز، دن کو نہیں آپ نکال سکتے. جب شام ہوتی ہے تو رات سمجھو ہو چکی ہوتی ہے، سورج غروب ہو چکا ہوتا ہے. غروب سورج میں، مغرب عشاء یا فجر میں یا تہجد میں کریں تو پھر سونے پہ سہاگا ہے. انشاءاللہ تعالی یہ عمل جیسے ہی آپ کرو گے، آپ کی اس جگہ پیسے، مال، دولت، دودھ میں اپنی ہنڈیا میں ترکاؤ کر لیں. ٹھیک ہے، کچھ 4-5 دن بعد پھر ایک بار عمل کر لیں. یعنی کہ یہ عمل پانی میں اور مکس کرتے جائیں اور آپ کا پانی بڑھتا جائے گا. لیکن 3-4 دن بعد ایک بار 33 بار پڑھتے ہوئے 5 منٹ نہیں لگتے دوستو، غور کیجئے نا. تو بلکہ میں 5 منٹ زیادہ کہہ گیا ہوں، 2-3 منٹ نہیں لگتے. تو ویسے بھی سورہ یاسین پوری بھی پڑھو تو 10 منٹ لگتے ہیں، اور اگر کوئی حافظ قرآن ہے اس سے بھی کم لگتے ہیں. تو ایک آیت ہو سلام قولا من رب الرحیم، تو سوچئے اس پر پھر کتنا ٹائم کیا لگنا ہے. تو دوستو آپ برکتوں کے بم دیکھو گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ اتنی آپ کو برکت عطا کرے گا کہ آپ سنبھال کے تھک جاؤ گے. اپنی تجوری پر اس کا پانی ہلکا ہلکا چھڑکاؤ کر دیں اس طرح. ٹھیک ہے، خود پی لیں، بچوں کو پلائیں، بیوی کو پلائیں، ماں باپ کو پلائیں، بہن بھائیوں کو پلائیں جو گھر میں آپ کے رہتے ہیں. جو اگلے دن کام پر جائے گا برکتوں سے زیادہ پیسہ، مال، دولت، رزق کما کر لائے گا. اور وہ تماشا آپ دیکھو گے کہ محلہ بھی پوچھا کرے گا ہاتھ جوڑ کے کہ یار کیا عمل کرتے ہو، ہمیں بتاؤ یار کیا عمل کرتے ہو، ہم بھی کریں اور ہم بھی کامیاب ہو جائیں. اتنا زبردست یہ عمل ہے کہ آپ یعنی کہ یہ عمل کرو گے تو پھر خود آپ بتاؤ گے کہ یار ہاں واقعی کوئی عمل تھا جو ہم نے کیا ہے. جو دعا کے کہتے ہیں اللہ پاک ان پر کرم فضل کی بارش کرے. دوستو
उम्मीद करता हूं कि आपको ये अमल करके जरूर फायदा मिलेगा अगर आपका इत्मीनान कामिल हुआ। अपने भाई को अब इजाजत दें। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।